10,000 रियाल जुर्माना आज शाम को मौसूल हुआ मेरे दोस्त को। आज से तकरीबन 2 साल होने वाले हैं। लॉकडाउन लगा हुआ था कोरोना की वजह से, जिसमें लोग बाहर निकले, खिलाफ वर्जी, उसके ऊपर गिरामा लगाया गया। वजारत दाखिला की जानिब से सिक्योरिटी ने लगाया। तो 10,000 रियाल बालाखिर आज मौसूल क्यों हुआ? और लाजिम 15 दिन के अंदर उसको ये फाइन पे करना होगा, वरना उसके खिलाफ कार्रवाई शुरू हो सकती है। क्या आपने भी कोरोना के दरमियान खिलाफ वर्जी कोई की हो, किसी चीज की भी? इसी साइडों में आप देख रहे होंगे कि ये ना कहें कि आप झूठ बोल रहे हैं। मैसेज मौसूल हुआ है। ये जो मैसेज था अरबिक में और ये इंग्लिश में मैंने चेक किया है। उसके बाद ये इसका सारा प्रोसेस निकल के आया है। वो मोबाइल के स्क्रीन पे आपको बताऊंगा कि क्या ये हकीकतन में 10,000 आया है या ऐसे ही किसी ने भेज दिया है। ये बिल्कुल भी आपकी सोच गलत है। 10,000 रियाल गिरामा इसको मौसूल हुआ है, मुखालफा मौसूल हुआ है, और इसको लाजिम ये 15 दिन के अंदर पे करना होगा। क्या आप भी खिलाफ वर्जी से बचना चाहते हैं? क्या आपके ऊपर भी खिलाफ वर्जी आई है और आप बचना चाहते हैं? तो ये मुमकिन नहीं है। हो सकता है मरूर जाके या वज़ारत दाखिला के किसी ऑफिस में जाके ये आप ट्राई कर सकते हैं, या मकतब अमल में, या अपने ही मोबाइल के जरिए किस तरीके से चेक करते हैं क्या कोरोना के दरमियान आपने कोई खिलाफ वर्जी की हो कोई, तो उसके दरमियान इस वेबसाइट के जरिए आप चेक कर सकते हैं कि आपके ऊपर वाकई अभी कोई खिलाफ वर्जी तो नहीं है। आपके पास मैसेज तो मौसूल हुआ नहीं और आपने डिलीट कर दिया है। तो इस भाई के पास जैसे ही आज शाम को मैसेज मौसूल हुआ और उसने तुरंत ही मुझसे रब्ता किया। उसके बाद मैंने चेक किया। चेक करने के बाद मैंने बताया इसमें कोई ट्रैफिक नहीं है। इसमें लिखा हुआ मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर, जो कि वजारत दाखिला है। यानी आज से 2020 5/5/2020 और 5/7 और 2020 को ये मुखालफा इसको दिया गया था, जो कि अभी उसके पास एक मैसेज मौसूल हुआ है जिसमें कहा गया है कि 15 दिन के अंदर आपको ये लाजिम पे करना होगा। वैसे तो आपको पता ही होगा इधर कानून बहुत सख्त हैं। अगर कोई पे नहीं करता तो उसके ऊपर खिलाफ वर्जी की जाती है, यानी उसके ऊपर एक्शन लिया जाता है। तो ये किस तरीके कार के साथ चेक करते हैं, मोबाइल के स्क्रीन पे चलते हैं और आपको बताएंगे। तो दोस्तों, हम मोबाइल की स्क्रीन पे आ चुके हैं। गूगल में सर्च बार पे लिखना होगा आपको EFAA.SA। जैसे आप ये लिखेंगे तो आपके स्क्रीन के सामने सर्च बार में सारी डॉक्यूमेंट्री सामने आ जाएगी। तो आपको 3 डॉट ऊपर दिखाई दे रहे हैं, ये सारा यानी अफराद यानी इंडिविजुअल है। तो ये डॉट है, इस पर यानी लकीर है, इस पर क्लिक करने के बाद इंग्लिश में आपको ये कन्वर्ट करना होगा। आप जैसे इसको इंग्लिश में क्लिक करेंगे तो आपको इंडिविजुअल पे ही लगा हुआ है ऊपर उस पर। उसके बाद आपको अपना आईडी यानी इकामा और डेट ऑफ बर्थ लगाएंगे। अगर आपके वॉल्यूशन आईडी है तो ठीक है, नंबर है तो ठीक है, वरना आपको सिर्फ यही करना है, इकामा डालना है और डेट ऑफ बर्थ आपको लगानी है। तो दोस्तों, मैं अभी इधर लगा रहा हूँ और आपको बताता हूँ कि किस तरह लगाते हैं वो सारा तरीक़ेकार। इधर सबसे पहले मैं इधर इकामा लगाऊंगा। जिस भाई के ख़िलाफ़ 10,000 रियाल यानी 2 साल तकरीबन उसको होने वाले हैं, उसको कर्फ्यू यानी लॉकडाउन जो लगा हुआ था सऊदी अरब के अंदर, रात के 9:30 बजे के टाइम लिखा हुआ, सारा प्रोसीजर बताएंगे। डेट ऑफ बर्थ अभी मैं उसके लगाऊंगा और सारी तफसील इधर आपको दिखाता हूँ कि कौन कौन से टाइम पे और किस टाइम पे इसको ये लॉकडाउन का यानी तकरीबन 2 साल होने वाले हैं इसको। अभी उन्होंने वज़ारत दाखिला की जानिब, मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर की जानिब से ये मौसूल हुआ है। तो जैसे आप लगाएंगे, लगाने के बाद आपके उसी मोबाइल पे जिसके नाम पे ये इकामा है, उसी के मोबाइल पे एक OTP आएगा। तो वो OTP इधर हम इंटर करेंगे। मेरे दोस्त का ये है नंबर है, उसको मैंने पूछा है और उसने नंबर भी बताया। इधर नंबर में इंटर करूँगा तो सारा प्रोसेस बताऊँगा। ट्रैफिक यानी वो ट्रैफिक वॉल्यूशन भी हो, उसके साइड वो जो आपके मोबाइल यानी इकामे पे है ग्रामा, वो भी अलग से है, वो यानी खिलाफ वर्जी। तो कन्फर्म पे मैं नीचे क्लिक करूँगा। जैसे कन्फर्म पे क्लिक करूँगा तो जैसे ही कन्फर्म पे क्लिक करने के बाद एक पेज ओपन हो जाएगा जिसमें ये सारा लिखा होगा। तो दोस्तों, ये देख सकते हैं मोहम्मद शरीफ ये नाम है उसका। ये जनरल यानी एक 10,000 का गिरामा ये इस पर लगा हुआ। खिलाफ वर्जी ट्रैफिक की कोई फ़ाइन नहीं है, कोई भी चीज़ नहीं है।
تو یہ ادھر سائڈ میں ڈیٹیلز کے نیچے ایک آگ کا نشان ہے، اس پہ جیسے میں پہلے یہ دونوں یعنی جو دائرے بنے ہوئے ہیں اس کو چیک مارک کروں گا. چیک مارک کرنے کے بعد جو ڈیٹیلز ہے اس کے نیچے وہ سارا پروسیس ہے وہ دکھائی دے گا. تو دوستو یہ دیکھ سکتے ہیں یعنی فاتورانی آئی ڈی نمبر یہ سارا لکھا ہوا ہے. جدہ کی خلاف ورزی ہے اور 5/5/2020 کو یہ کرفیو یہ لکھا ہوا ہے ویولیشن اور دا کرفیو 2020 میں یہ 7 تاریخ کو انہوں نے یہ مجھے میسیج بھی اس دوست کو میسیج بھیجا تھا اور میں یہ PDF بھی بھیج رہا ہوں اپنے دوست کو کہ اس کے خلاف یہ جو اس کے موبائل پہ میسیج آیا ہے حقیقتاً یہ ہے آپ کو 10,000 ریال 15 دن کے اندر فائن کرنا ہوگا. 5/5/2020 میں یہ کرفیو کی یہ دیکھ سکتے ہیں وائلیشن آف دا کرفیو اس پہ آئی تھی، اس کے یعنی میسیج آیا تھا. اس کے بعد یہ رات کو 9:30 بجے 5/5/2020 کو لاک ڈاؤن کے درمیانی تو آپ کے اگر اوپر آیا ہے تو آپ بھی اسی EFAA.SS پہ جا کے اسی طریقے کار سے چیک کر سکتے ہیں جس طرح میں چیک کر رہا ہوں. یہ دیکھ سکتے ہیں وائلیشن آف دا کرفیو لکھا منسٹری آف انٹیریئر یعنی وزارت داخلہ کی جانب سے پبلک سیکیورٹی انہوں نے آپ کے اوپر یہ گرامہ لگایا ہے. 5/5/2020 لکھا ہوا ہے. 9:30 پہ یہ وائلیشن ٹائم بھی لکھا ہوا انہوں تو اس کے بعد وائلیشن بکنگ ٹائپ مینیل ہے. اس کے بعد ناٹ پیڈ یعنی آپ نے یہ ابھی تک مطلب پے نہیں کیا ہے اور انہوں نے کہا شاید یہ معاف کیا گیا ہے اس لیے. تو اس کے بعد ابھی تقریباً 2 سال ہونے والے ہیں. یہ مطلب وائلیشن ڈیو ڈیٹ مطلب انہوں نے یہ میسیج آپ کو 7 تاریخ کو بھیجا تھا، 5ویں مہینے کی 7 تاریخ کو وائلیشن ڈیو ڈیٹ بھیجا تھا. تو آپ نے شاید کہہ دیا اس کو اگنور کر دیا، کوئی چیز نہیں. انٹری ریمیڈیس نمبر ہے یہ اس کا نمبر بھی ہے. اس کے بعد وائلیشن سٹی جدہ ہے اور ٹوٹل اماؤنٹ ہے جو کہ 10,000 ریال ہے کرفیو کی. جو کئی دوست ہیں جو کہ ختم ہو سکتا خروج نہائی بھی چلے گا، جن کے اوپر یہ کچھ ہمارے رشتہ دار ہیں وہ بھی چلے گئے جن کو خروج نہائی اس کے اوپر بھی انہوں نے لگایا تھا. تو مختلف ہے انہوں نے کرفیو کے درمیان انہوں نے جو کیا بولتے ہیں اس کو گرامی لگائے تھے وائلیشن یعنی لگائی تھی آپ کے اوپر 3,000 ہو 5,000 10,000 ہو تو وہ تو آگے وہ جو سیکیورٹی ہوتا ہے وہی لگاتا ہے. تو 10,000 بہت بڑے ہیں. 5/5/2020 کو آپ اپنے موبائل پہ جا کے چیک کر سکتے ہیں کہیں آپ کے اوپر بھی اسی ٹائم کوئی خلاف ورزی تو نہیں آئی تھی. تو دوستو اس طریقے کار سے چیک کر سکتے ہیں. تو 10,000 ریال اس بھائی کے اوپر آیا ہے. تو دوستو جیسے کہ میں نے آپ کو موبائل کے اسکرین پہ بتایا کہ اس طریقے کار سے آپ بھی اپنے موبائل کے ذریعے یہ آن لائن چیک کر سکتے ہیں کہ آپ نے کوئی خلاف ورزی اگر کی ہے تو آپ کے اوپر تو یہ جرمانہ عائد نہیں کیا گیا ہے. ہو سکتا ہے آپ کے پاس میسیج آیا ہو آپ نے ڈیلیٹ کر دیا ہو. کئی ایسے دوست ہیں جن کو پڑھنا نہیں آتا ہے اور وہ دیکھتے ہی نہیں ایسے ہی چھوڑ دیتے ہیں. کئی دوست جن کو پڑھنا آتا ہے تو وہ جا کے چیک کرتے ہیں. تو اس ویب سائٹ کے ذریعے بآسانی سے آپ اپنا اگر اللہ نہ کرے ہو اگر خلاف ورزی ہے اور آپ نے یعنی کرفیو یعنی جو لاک ڈاؤن لگایا گیا تھا اس میں نکلے ہیں آپ کے اوپر لگایا بھی گیا ہے کامے پہ اور آپ کے پاس میسیج نہیں آیا ہے تو اس طریقے کار سے آپ جا کے اس ویب سائٹ کے EFAA.SA کے ذریعے بآسانی سے اپنا اقامہ اور ڈیٹ آف برتھ لگا کے چیک کر سکیں گے. تو دوستو یہ تھی آج کی اپڈیٹ اور اس ویڈیو کو لازم اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا. جتنا شیئر کریں گے ان کو بھی یہ انفارمیشن حاصل ہوگی، وہ بھی اپنا موبائل کے ذریعے چیک کر سکیں گے کہ ان کے اوپر کوئی ایسی ہی خلاف ورزی تو نہیں آئی ہے، اللہ نہ کرے کسی کے اوپر آئی ہو. تو یہ تھی آج کی اپڈیٹ. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. تب تک کے لیے بائے بائے، السلام علیکم.